बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दिन शहनशाह हिंदुस्तान औरंगजेब आलमगीर अपने दीवान में जलवागर थे कि नकीब ने आकर इतला दी कि एक फरियादी महल के दरवाजे पर खड़ा है, अंदर आने की इजाज़त चाहता है। हुक्म हुआ कि आने दो। चंद लम्हे बाद एक उधेड़ उम्र आदमी दरबार में हाजिर हुआ। शहनशाह ने उस पर एक निगाह डाली और उसे बैठने का इशारा किया। दूर दूर से आए हुए फरियादियों के मुकदमात की समाअत से फारग हो चुकने के बाद अब शहनशाह उस अजनबी शख्स की तरफ मुहातिब हुए। दरबार शाही में क्या फरियाद लाए हो? यहाँ पनाह एक बहरूपिया हूँ। सिर्फ इस तमन्ना से गुजरात से हाजिर हुआ हूँ कि शहनशाह हिंद के दरबार से अपने फ़न का कोई एजाज़ हासिल करूँ। इस दरबार में अहले फ़न की कदरदानी का बड़ा शोहरा सुना है। औरंगज़ेब ने ज़ेरे लब तबस्सुम फरमाते हुए जवाब दिया, तुमने ठीक ही सुना है। अहले फ़न की कदरदानी हमेशा से शाही दरबारों का शेवा रहा है। मैं इजाज़त देता हूँ कि अपने फ़न का मुज़ाहरा करो। एक बहरूपिये का सबसे बड़ा कमाल ये है कि वो अपने वजूद को इस तरह बदल ले कि उसको पहचानना मुश्किल हो जाए। तुमने अगर मुझे धोखा दे दिया तो मैं यकीन कर लूंगा कि तुम अपने फ़न में महारत रखते हो। उसी दिन एक कदरदान की तरह मैं तुम्हारे कमाल फ़न की दाद दूंगा। शहनशाह का यह जवाब सुनकर खुशी खुशी बहरूपिया दरबार से रुखसत हुआ और अपने ठिकाने पर पहुंचकर कई दिन सोचता रहा कि कौन सा रूप इख्तियार किया जाए कि बादशाह को भरपूर धोखा दिया जा सके। एक मुहिम से वापस होते हुए शहनशाह रास्ते में बीमार पड़ गए। दहली में हलचल मच गई। हर तरफ इबादत खानों और दरसगाहों में दुआए सेहत मांगी जाने लगी। शाही बेगमात ने नफली रोज़ों की मन्नत मान ली। गली गली में मोहताजों और मस्कीनों को खैरात लुटाई गई। इलाज के लिए मुल्क के कोने कोने से माहिर तबीबों का तांता बंध गया। चंद ही दिनों में शहनशाह सेहतमंद होने लगे। गुस्ले सेहत के दिन सारा दहली खुशी के शादियानों में डूब गया। बीमारी से सेहतयाबी के बाद आज पहली मरतबा शहनशाह दरबार आम में तशरीफ लाने वाले थे। दरबार खचाखच भरा हुआ था। आंखें फाड़े हुए हर शख्स बादशाह की आमद का मुंतजिर था कि इतने में नकीबों ने आवाज दी, सारा दरबार खड़ा हो गया। दुआओं की गूंज में शहनशाह तख्त पर जलवा अफरोज हुए। उस दौरान में एक चौबदार ने आकर खबर दी, जहां पनाह की अलालत मिजाजी की खबर ईरान तक पहुंच गई है। इलाज के लिए शाह ईरान ने अपना खसूसी तबीब दरबार आली में हाजिर किया है। वो हाजिर होने की इजाज़त चाहता है। शहनशाह ने उसका खैर मकदम करते हुए उसे हाजिर होने की इजाज़त मरहमत फरमाई। सारे दरबारी ईरान के शाही तबीब को देखने के लिए मुतवज्जे हो गए। थोड़ी ही देर बाद दस्तार उबा में एक बूढ़ा शख्स नमूदार हुआ। उसकी पेशानी से हिकमत और दानाई की जहानत टपक रही थी। उसके पीछे गुलामों की एक लंबी कतार थी, जिनके सरों पर दवाओं के छोटे बड़े संदूक रखे हुए थे। सारा दरबार बादशाह ईरान के जज्बाए हमदर्दी की सताइश से गूंज उठा। शहनशाह थोड़ी देर तक नजर जमाए हुए आने वाले को देखते रहे। ईरान का तबीब जैसे कदम बोसी के लिए आगे बढ़ा, शहनशाह ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने तुम्हें पहचान लिया है। ये जवाब सुनते ही मारे शर्म के बहरूपिया पानी पानी हो गया। उसे अपने फन की नाकामियों पर इतना कलक लगा कि उल्टे पांव वो दरबार से वापस लौट गया। एक अरसा दराज तक वो अपनी शिकस्त के गम से निढाल रहा। आंखों की नींद उड़ गई। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने अपने टूटे हुए हौसलों को जोड़कर खड़ा किया। आज रमजानुल मुबारक की 29 तारीख थी। गुरूब आफ्ताब के बाद दूर उफक मगरब पर हलाल ईद के तमन्नाइयों की निगाहें जम गई। चंद ही लम्हे बाद शोर उठा, ईद का चांद नजर आ गया। हर तरफ ईद की चहल पहल शुरू हो गई। आज सारी रात के लिए दरबार का दरवाज़ा खुला हुआ था। ऐलान आम था कि ईद के दिन शहरों पर कोई भूखा नंगा और मफलूकुल हाल नजर न आए। सुबह होते ही सारे अहले ज़रूरत की हाजतें पूरी कर दी जाएं। राजधानी में जश्न मुसरत का यह समा सारी रात कायम रहा। सुबह ईद की दो गाना नमाज खत्म हुई। खुतबा से फारग होकर लोग अपने अपने घरों की तरफ रवाना हो गए। दरबार की एक पुरानी रस्म थी कि नमाज ईद के बाद वालियान रियासत और रसाई ममलिकत की तरफ से शहनशाह के हजूर में नज़र गुजारी जाती थी। अब उसकी तैयारियां शुरू हो गई थी। कीमती तहाइफ और बेशबहा जवाहरात के थाल लिए हुए नवाबों, राजाओं और जागीरदारों की टोलियां कला मुअल्ला की तरफ बढ़ रही थी। सदर दरवाज़ा से लेकर दीवाने आम तक महल का सारा हिस्सा दुल्हन बना हुआ था। नकीबों की सदाओं की गूंज में शहनशाह दीवाने आम में तशरीफ लाए। तख्त पर जलवागर होते ही सलामी और ईद की मुबारकबाद का शोर बुलंद हुआ। वालियान रियासत और रसाई ममलिकत अपनी कुर्सियों पर एक कतार में बैठे हुए थे। बारी बारी एक एक करके सब ने शहनशाह के हुजूर अपनी अपनी नज़र पेश की। आखिर में तुर्किस्तान का एक जौहरी उठा और उसने शहनशाह के हुजूर में एक छोटा सा संदूक पेश करते हुए कहा, इसमें वो चिराग है जो 1000 साल तक मरीख की खून की चांदनी पर परवरिश पाता रहा। तब जाकर आज उसे आप तक पहुंचने का एजाज़ हासिल हुआ है। यह तोहफा नायाब पेश करते हुए आज मेरी मुसरत की कोई इंतहा नहीं। यह कहते हुए संदूक को रख कर जैसे ही वापस लौटना चाहता था कि शहनशाह औरंगजेब ने ज़ेरे लब तबस्सुम फरमाते हुए जवाब दिया, इस बार भी हमने तुम्हें पहचान लिया है।
یہ الفاظ تیر کی طرح اس کے دل میں اتر گئے۔ عالم اضطراب میں بڑی مشکل سے وہ اپنے آپ کو سنبھال سکا۔ اس بار کی چوٹ اتنی گہری تھی کہ بہت دنوں تک اس کے دل کا زخم رستہ رہا۔ ہزار شکست کے بعد بھی اس نے اپنا حوصلہ ٹوٹنے نہیں دیا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد اس کے فن کی غیرت جاگ اٹھی اور آخری بار وہ اپنی قسمت آزمانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ کچھ ہی عرصہ بعد دکن کے علاقے سے یہ خبر موصول ہوئی کہ وہاں بہت سے راجاؤں نے خود مختاری کا اعلان کر دیا ہے اور وہ بغاوت کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ بغاوت کو ختم کرنے اور باغیوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر نے بذات خود دکن کی مہم پر روانگی کا ارادہ کر لیا۔ ملک کے گوشے گوشے سے ایک عظیم لشکر کی ترتیب کا کام شروع ہو گیا۔ ساری تیاریاں مکمل ہو جانے کے بعد ایک معین تاریخ پر شہنشاہ کی روانگی طے پا گئی۔ آج صبح سویرے حضرت اورنگزیب ایک لشکر جرار اپنے جلوس میں لیے روانہ ہو گئے۔ جن جن گزرگاہوں پر سے شہنشاہ اورنگزیب گزرتے تھے سارے علاقے میں دھوم مچ جاتی تھی۔ سفر کا روٹ آبادیوں اور شہروں سے ہٹ کر زیادہ تر پہاڑوں اور جنگلوں کو عبور کرتے ہوئے بنایا گیا تھا۔ صبح و شام موصول ہونے والی اطلاعات کے مطابق یہ مہم نہایت سنگین ہوتی جا رہی تھی۔ باغیوں کے چھوٹے چھوٹے حلقے آپس میں متحد ہوتے جا رہے تھے۔ اس طرح دکن میں ایک باغیانہ قوت مستحکم ہوتی جا رہی تھی۔ اس لیے اس سفر میں ہر دوسرے تیسرے پڑاؤ پر نئی نئی کمک فوج میں شامل ہوتی جا رہی تھی۔ اورنگزیب عالمگیر طبعاً بزرگان دین اور اولیاء مقربین کے ساتھ گہری عقیدت رکھتے تھے۔ اس لیے دستور یہ تھا کہ راستے میں جہاں جہاں بھی کسی بزرگ کا مزار ملتا قافلہ روک کر مزار پر حاضری دیتے، فاتحہ پڑھ کر فتح و نصرت کی دعائیں مانگتے اور روانہ ہو جاتے۔ دوران سفر ایک پہاڑی سلسلے کو عبور کرتے ہوئے ایک جگہ سے گزرتے تو دیکھا کہ کئی ہزار انسانوں کا ہجوم لگا ہوا ہے۔ خیموں اور پھونس کے جھونپڑوں کی ایک بستی بس گئی ہے۔ کوہسار کے ویرانوں میں آدمیوں کا یہ میلہ دیکھ کر شہنشاہ کو بڑی حیرت ہوئی۔ دریافت کرنے پر معلوم ہوا کہ قریب ہی پہاڑی کی کھو میں ایک خدا رسیدہ بزرگ ہیں جن کی زیارت اور حصول فیض و برکت کے لیے مہینوں سے یہاں میلہ لگا ہوا ہے۔ سینکڑوں بندگان خدا یہاں سے فیض یاب ہو کر واپس لوٹے ہیں۔ لوگوں نے بتایا کہ ان کی عجیب شان ہے، نہ وہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں اور نہ کسی سے بات کرتے ہیں، سدا آنکھیں بند کیے ہوئے یاد الہی میں محو رہتے ہیں۔ ان کے قریب پہنچ کر دل کی حالت غیر ہو جاتی ہے۔ ان کے پرنور چہرے پر نظر ڈالنے کی تاب بڑی مشکل سے کسی کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ یہ حالات سن کر اورنگزیب عالمگیر کے دل میں بھی ان کی زیارت کا اشتیاق پیدا ہو گیا۔ میرے لشکر کو حکم دیا کہ یہاں پڑاؤ ڈال دیا جائے۔ شام ہو چکی تھی، اس لیے طے پایا کہ صبح کے اجالے میں درویش کی زیارت کے لیے شہنشاہ تشریف لے جائیں گے۔ صبح ہوتے ہی پہاڑ کی کھو تک ساری گزرگاہ کو سپاہیوں نے ہموار کر دیا۔ ایک خدا رسیدہ بزرگ کی زیارت کی نیت سے شہنشاہ نے غسل کیا، نئے کپڑے زیب تن فرمائے، 2 رکعت نماز نفل ادا کی اور ننگے پاؤں چل کھڑے ہوئے۔ عقیدت کا اہتمام شوق دیکھ کر لوگوں نے بادشاہ کی نیک دینی اور درویش نوازی کا اعتراف کر لیا۔ غار کے دہانے پر پہنچ کر شہنشاہ رک گئے۔ خادم نے بتایا کہ ابھی حضرت عالم استغراق میں ہیں، تھوڑی دیر توقف کیا جائے۔ شہنشاہ مجسمہ عقیدت بنے ہوئے انتظار شوق میں کھڑے رہے۔ کچھ وقفے کے بعد خادم نے آ کر اطلاع دی کہ اب اندر تشریف لے چلیے۔ اندر کے حصہ کو چونکہ رات کی طرح اندھیرا تھا، اس لیے جگہ جگہ مشعل روشن کر دی گئی تھی تاکہ شہنشاہ کو وہاں پہنچنے میں زحمت نہ ہو۔ خدا رسیدہ بزرگ کے قریب پہنچ کر بادشاہ بہت زیادہ متاثر ہوئے۔ فرش زمین پر ادب سے دوزانو بیٹھ گئے۔ دیر تک ان کے روحانی فیض و برکات کے امیدوار بن کر خاموش بیٹھے رہے۔ کافی وقت گزر جانے کے بعد بادشاہ نے اپنی مہم کی کامیابی کے لیے دعا کی درخواست کی، لیکن درویش نے بادشاہ کی عرضداشت کی طرف کوئی توجہ نہیں دی۔ وہ بدستور اپنے عالم محویت میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس کے استغنا کی یہ شان دیکھ کر بادشاہ اور زیادہ معتقد ہو گیا۔ کافی دیر گزر چکی تھی، اس لیے بادشاہ نے واپسی کا ارادہ کیا۔ خادم باہر نکل چکا تھا، اب مکمل تنہائی کا عالم تھا۔ بادشاہ نے دم رخصت درویش کی خدمت میں اشرفیوں کا ایک توڑا بطور نذرانہ پیش کیا اور اٹھتے ہوئے جیسے ہی وہ دست بوسی کے لیے جھکا، بہروپیے نے دونوں ہاتھ سے بادشاہ کے قدم تھام لیے۔ بس ہو گیا جہاں پناہ، میرے فن کا یہ آخری اسٹیج تھا۔ میں درویش نہیں ہوں، وہی بہروپیہ ہوں جسے 2 بار آپ نے شکست دی ہے۔ اتنی بڑی گستاخی مجھ سے سرزد نہیں ہو سکتی کہ آپ میرے ہاتھ کا بوسہ لیں۔ یہ جواب سن کر بادشاہ پر ایک سکتے کی کیفیت طاری ہو گئی۔ تھوڑی دیر بعد جب حیرت کا طلسم ٹوٹا تو ارشاد فرمایا، آج میں نے تسلیم کر لیا کہ تو نے میرے اوپر فتح حاصل کر لی ہے۔ تم اپنے فن میں کامل ہو، اب اسی خوشی میں یہ انعام قبول کر لو۔ تمہارے فن کا صحیح حق اس وقت ادا کروں گا جب دہلی میں تم مجھ سے ملاقات کرو گے۔ دکن کی مہم سے فارغ ہو کر جب میں دارالخلافہ کو واپس لوٹوں گا
तो तुम्हारा नहायत शिद्दत से इंतज़ार करूँगा। ये कहकर जैसे ही शहनशाह ने कदम बढ़ाया, बहरूपिया बोल पड़ा, जहाँपनाह, अब मैं ये थैली लेकर क्या करूँगा? अब तो दिल की दुनिया ही बदल गई है। फ़कीर दरवेश की नकल में जब ये तासुर है कि किश्वर हिंद के शहनशाह की मुअज़्ज़ज़ पेशानी मेरे आगे झुक गई, तो असल की तरफ अगर मैं रुख कर लूँ, तो किसी और एज़ाज़ की हमें क्या ज़रूरत है? ये कहते हुए एक चीख मारी और जेबो गरिबां की धज्जियाँ उड़ाता हुआ निगाहों से ओझल हो गया। बादशाह पर फिर एक सख्ते की कैफियत तारी हो गई। इस रिकत अंगेज़ वाक़या के तासर से आंखें भीग गईं। गार की तन्हाई में देर तक सोचते रहे, खुदा की शान भी कैसी बंदा नवाज बेनियाज है। कोई उम्र भर झक मारता रहता है तो दरवाज़ा नहीं खुलता, और किसी के लिए एक लम्हा आतिशी ज़िंदगी भर की गफलतों का कफ़ारा बन जाता है। फिर बादशाह की तवज्जो तस्वीर के दूसरे रुख की तरफ मबजूल हुई। खुदा शनासी और फ़कीर दरवेशी के नकालों ने दुनिया में कैसे कैसे लूटा होगा, कौन जानता है। इस राह का फ़रेब होरदा एक मैं ही नहीं था। मेरी तरह लाखों अफराद शैतान के मकर का शिकार होते होंगे। परवरदिगार, तू ही अपने महबूब की भोली भाली उम्मत को वक़्त के फ़रेबकारों से बचाना।